सिक्योरिटी कंपनी गार्ड की हिम्मत की वजह से ये हमला नाकाम हुआ है। यहाँ रखी थी पहले से। जो वेपन मिला है और जिस तरह का ये हमला हुआ है और जो इसमें जो बाकी ग्रेनेड और बाकी चीज़ें मिली हैं, तो ये अमूमन जिहादी तंजीमों का स्टाइल मुझे नज़र नहीं आ रहा है इसमें फ़िलहाल। ये अलायदगी पसंद जो है हमारे या उनका कोई हो सकता है। गैर मुल्कियों पर हमला रैकी के बाद हुआ। लगता है हमलावर 2 मोटरसाइकिलों पर आए। इंचार्ज CTD उमर खिताब कहते हैं इस्तेमाल किया गया असलहा जिहादी तंजीमों का नहीं लगता। DIG ईस्ट कहते हैं गैर मुल्कियों के हमरा मौजूद सिक्योरिटी गार्ड्स ने दहशतगर्दों से मुकाबला किया। पेट्रोल पंप के करीब पुलिस मोबाइल खड़ी थी जो धमाके की आवाज़ सुनकर पहुंची। खुदकुश हमलावर का सर और कुछ अज़ा मिले हैं। फिंगरप्रिंट से शनाख्त की जाएगी। तबाह होने वाली 70 सीसी मोटरसाइकिल काला पुल क्रिश्चियन कॉलोनी के रहायशी के नाम रजिस्टर्ड है। सदर आसिफ जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कराची के इलाके लांडी में खुदकुश धमाके की मजम्मत कर दी। सदर आसिफ जरदारी ने कहा पूरी कौम मिलकर दहशतगर्दों का मुकाबला करेगी, शरपसंद अनासिर का जड़ से खात्मा किया जाएगा। वजीर आजम की जख्मियों को हर मुमकिन तिब्बी इमदाद फराहम करने की हिदायत। कहा दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। शेवन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने कहा घिनौने जुर्म में मुलविस दरिंदे जल्द कानून की गिरफ्त में होंगे। गैर मुल्की हमारे मेहमान हैं, उनका एहतराम हिफाजत पाकिस्तानियों का कौमी शार है। चीनी शहरियों की हिफाजत के लिए SOP 100% अमल दरामद यकीनी बनाएं। कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। गफलत पर सख्त कार्रवाई होगी। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की नेशनल एक्शन प्लान अमल दरामद जायजा कमेटी के इजलास में गुफ्तगू। कच्चे के इलाके में मुश्तरका ऑपरेशन करने का फैसला। मोहसिन नकवी कहते हैं कच्चे से शरपसंदों को मुस्तकिल तौर पर खत्म किया जाएगा। कच्चे में मुश्तरका ऑपरेशन के लिए ड्रोन समेत जदीद टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल में लाया जाएगा। सऊदी मुआविन वजीर दिफा मेजर जनरल इंजीनियर तलाल बिन अब्दुल्ला अल अतीबी का GHQ का दौरा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात। ISPR का कहना है मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर और दिफाई पैदावार पर तबादला ख्याल किया गया। आर्मी चीफ का रॉयल सऊदी लैंड फोर्सेस की इस्तादकार बढ़ाने के लिए पाक फौज की हिमायत के आज़म का यादा। सऊदी मुआविन वजीर दिफा ने पाक सऊदी दिफाई ताउन के 5वें इजलास में भी शिरकत की। सऊदी मुआविन वजीर दिफा ने पाक फौज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ के हमरा इजलास की मुश्तरका सदारत की। ज़मीनी, फिजाई, समुद्री शोबों में ताउन और जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बढ़ाने पर इत्तफाक किया। इजराइल का ईरान पर फजाई हमला। अमरीकी मीडिया के मुताबिक मिसाइल हमला अस्फहान के करीब किया गया। ईरान का फजाई दिफाई निज़ाम फाल। ईरान के सीनियर फौजी कमांडर ने 3 ड्रोन्स तबाह करने की तस्दीक कर दी। ईरानी हुकाम का कहना है मुल्क के किसी हिस्से में फजाई हमला नहीं हुआ। इजराइल ने कॉप्टर्स ने कोशिश की जिसे मार गिराया गया। इजराइल ने इराक, शाम में भी अहदाफ को निशाना बनाया। ईरानी खबर एजेंसी का कहना है अस्फहान में फौजी अड्डे के करीब 3 धमाके सुने गए। तेहरान, इस्फहान और शिराज के लिए परवाजें मुअत्तल कर दी गईं। ईरान में मुतअद्दिद एयरपोर्ट्स को बंद कर दिया गया। कानून की बालादस्ती आजकल हमारे मुल्क में चल नहीं रही है। इस वक्त हम लोग देख रहे हैं जिस तरह के मुल्क में जो इस वक्त आईनी और कानूनी चीजों का फुकदान है, ये वायलेशन हो रही है। इसको हम लोग कंडेम करते हैं। मुल्क में आइन और कानून का फुकदान है। आपने तहरीक पेश करनी है। अपोजिशन लीडर बहस और अराकीन इस पर बात करेंगे। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा हैरत है कि कानून कौन पढ़ा रहा है। पार्लिमानी रिवायत का जो हाल इन्होंने कहा वो सबके सामने है। अपोजिशन का ऐवान में शोर शराबा। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की वाशिंगटन में अहम मुलाकातें। CEO सऊदी फंड फॉर डेवलपमेंट सुल्तान अब्दुर्रहमान से मुलाकात। एलामी के मुताबिक कराची त चमन कौमी शाहरा और दयामिद भाषा डैम की फंडिंग पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान में सऊदी सरमायाकारी के मंसूबे पर भी बातचीत हुई। वज़ीर खजाना की बरतानवी वज़ीर डेवलपमेंट एंड्रयू मिचेल से भी मुलाकात। मोहम्मद औरंगजेब ने बरतानवी वफ्द को पाकिस्तानी मंसूबों में सरमायाकारी की दावत दी। वज़ीर खजाना की आलमी बैंक के ज़ेर एहतमाम तेज़ नताइज और अजीम तरसरात की गोल में इस कॉन्फ्रेंस में भी शिरकत।
امریکی محکمہ خارجہ کے نائب ترجمان ویدانت پٹیل نے وزیر خزانہ کے ڈونلڈ لوز سے ملاقات کے سوال پر کہا پاکستانی وزیر خزانہ نے محکمہ خارجہ کے اعلیٰ عہدیداروں سے ملاقات کی، پاکستان معاشی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے اقتصادی اصلاحات کو ترجیح دے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اسمگلنگ کی روک تھام سے متعلق اہم اجلاس آج طلب کر لیا۔ وفاقی وزراء اور سیکیورٹی سے متعلق اعلیٰ حکام شریک ہوں گے۔ بلوچستان کے کئی اضلاع میں طوفانی بارشوں سے نظام زندگی درہم برہم، دال بندین میں درجنوں کچے مکانات آبی ریلوں کی نظر ہو گئے، کئی رابطہ پل اور سڑکیں بہہ گئیں، چاغی میں بجلی اور مواصلات کا نظام درہم برہم، پاک ایران ریلوے ٹریک زیر آب، پنجاب میں بھی بارش کا سلسلہ شروع ہو گیا، ملتان، گجرات، ٹبہ سلطان، دنیا پور اور دیگر شہروں میں بارش، نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، مختلف علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیمز میڈیکل بورڈ کو پرویز الہی کی صحت کا دوبارہ جائزہ لینے کا حکم دے دیا۔ میڈیکل بورڈ جیل کا دورہ کر کے ان کی صحت کا دوبارہ جائزہ لے اور رپورٹ دے کہ انہیں جیل میں رکھا جائے یا اسپتال منتقل کیا جائے۔ کوئی شبہ نہیں کہ ہمسایوں سے تعلقات اچھے ہونے چاہیے۔ بھارت سے تعلقات کے لیے شریف خاندان کی بے چینی اور جلدی مناسب نہیں۔ فواد چودھری اپنے سوشل میڈیا پیغام میں ان کی جانب سے کہا گیا اس وقت بھارت میں ہندو انتہا پسندوں کی حکومت ہے، ہندو انتہا پسند مسلمانوں سے نفرت پر مبنی سیاست کے امین ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے وکیل زاہد محمود گورایا کو 6 ماہ قید اور جرمانے کی سزا کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ عدالت نے لکھا بار اور لاہور بار کی قیادت گروپ کی صورت میں پیش ہوئی۔ عدالت نے بار کے عہدیداروں کو زیادہ وکلا کے ساتھ پیش ہونے سے منع کیا۔ دونوں بار کی قیادت نے عدالت کی عزت کی خاطر احکامات کو فوری مانا، جودیشری کی آزادی کے لیے بار نے کئی قربانیاں دی ہیں۔ عدالت میں زیادہ وکلا کے پیش ہونے سے تاثر غلط جاتا ہے، ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے عدالت کو پریشرائز کیا جا رہا ہے۔ ایسا تاثر جاتا ہے کہ من پسند فیصلہ لینے کے لیے زیادہ وکلا عدالت پیش ہوتے ہیں۔ اسموگ کے تدارک سے متعلق کیس میں لاہور ہائی کورٹ کا ڈی جی ماحولیات اور دیگر افسران کو فوری تبدیل کرنے کا حکم، خلاف ورزی کرنے والی فیکٹریز کو بھی کل تک گرانے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے کہا ڈپٹی ڈائریکٹر سمیت ذمہ داروں کے خلاف پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی کی جائے۔ لاہور میں درختوں کے چھوٹے آئلینڈ بنانے ہوں گے۔ بلوچستان میں جو ہوا وہ کلائمیٹ چینج کے سبب ہوا، اگر حکومت نے ماحولیاتی تبدیلیوں پر کام نہ کیا تو حالات مزید برے ہوں گے۔ عدالت نے کیس کی سماعت آئندہ جمعے تک عمل درآمد رپورٹس طلب کر لی۔ روٹی کی قیمت میں کمی پر عمل درآمد کے لیے پنجاب حکومت کی کارروائیاں، زائد نرخوں پر روٹی فروخت کرنے والوں کے خلاف ایکشن، 5 روز میں 817 افراد گرفتار، 347 مقدمات درج، 1 کروڑ 17 لاکھ کے جرمانے کیے گئے۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے ماریا قتل کیس میں اہم پیش رفت، ڈی این اے رپورٹ میں مقتولہ ماریا سے جنسی زیادتی ثابت نہیں ہوئی۔ ڈی پی او کا کہنا ہے مقتولہ کے دونوں بھائی ایک دوسرے پر بہن سے زیادتی کا الزام لگاتے رہے۔ مرکزی ملزم اور باپ کو مقتولہ کے کردار پر شک تھا۔ فورینزک رپورٹ کے مطابق ویڈیو اصل ہے۔ مرکزی ملزم فیصل، باپ اور دوسرے بھائی کے سیمپل لے لیے گئے تھے۔